ज़ाहिरी तौर पे दिल की बीमारी होती है या कोई भी इंसान के वजूद के हवाले से जो बीमारियां हैं मौजूद हैं वो ज़ाहिरी तौर पे पकड़ी जा सकती हैं, ठीक है, या उनको मॉनिटर किया जा सकता है। लेकिन जो रूहानी बीमारियां हैं जिनका ताल्लुक रूह से है, नफ्स से है, उनको मॉनिटर नहीं किया जा सकता, मतलब कोई दूसरा इंसान उसको मॉनिटर नहीं कर सकता, ठीक है। तो उसको मॉनिटर अगर करे, अगर इंसान वो रब ताला उसको तौफीक दे दे, ठीक है, वो इस हदायत के रास्ते पे आ जाए, फिर वो उसको मॉनिटर भी करता है और समझता भी है कि मेरे में क्या क्या कमी है, क्या क्या बुराई है, ठीक है, और क्या क्या बीमारी है। असल जो दिल की बीमारियां हैं वो यही हैं रूहानी, जिनसे जिनसे ही ये बीमारियों से ही जो हमें ज़ाहरी बीमारियां भी लगती हैं, ठीक है। जो हमारी ज़ाहरी बीमारियों का ताल्लुक है वो असल में इन रूहानी बीमारियों से ही शुरू हो रही हैं, ठीक है। उनकी रूट्स जो जड़ें हैं वो यहाँ से निकलती हैं, ठीक है। हमारे जो रूहानी बीमारियाँ वहाँ से, ठीक है, मतलब डिप्रेशन, एंग्जाइटी, ये सब चीज़ें कहाँ से निकलती हैं, ये सब इधर से ही निकलती हैं। हमारी जो रूहानियत या रूहानी तौर पे हम बीमार होते हैं, रूह जो हमारी बीमार होती है, या नफ्स जो हमारा बीमार होता है, जो तरबियत हमें की गई हमारी बचपन से लेके आज तक, जो हम तरबियत हमने हासिल की या इल्म हासिल किया, वो ज़्यादातर जो है हमें गुमराही की तरफ लेके गया। आप इसका मुशाहिदा कर लें, आपके सामने सारी चीज़ें आपको पता चल जाएगा कि मैं झूठ कह रहा हूँ या सच कह रहा हूँ। ज़्यादा 90% कहता हूँ मैं, 90% ज़्यादा लोग गुमराही की तरफ चले गए, ठीक है। इस दुनियावी इल्म की बात कर रहा हूँ। अगर जो 10% जिनका कंट्रोल है खुद पे, जिसकी वजह से ये दुनिया भी कायम है, जिसकी वजह से रब ताला इस दुनिया को बहुत सारी मुसीबतों से बचा भी देता है, ठीक है, जो तौबा कर रहे हैं, इस्तग़फ़ार कर रहे हैं, वो लोग मौजूद हैं जो रब की हकमियत को मानते हैं, ठीक है, जिनकी वजह से हमारी भी बचत हुई है। और सबसे बेसिक चीज़ जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआएं हमारे साथ हैं, उस वजह से रब ने हमें छोड़ा हुआ है, ठीक है। अब ये सिर्फ़ और सिर्फ हमारी हुई तरबियत जो कि हकीकी तौर से इस्लाम और दीन के इल्म के मुताबिक नहीं हुई है, ठीक है, सिर्फ एक फॉर्मेलिटी के तौर पे या फॉर्मेलिटीज़ पूरी करने के लिए जो हमारी तरबियत में दीन शामिल किया गया, ये सब उसी की वजह से है। इसलिए हमारी सारी ज़िंदगी जो इंसान को एहसास भी नहीं होता कि वो गुमराह हो चुका है या अपनी नस्लों को भी गुमराह कर रहे हैं, ठीक है, या गुमराही की तरफ झोंक रहे हैं। ये सब शैतानी इल्म जो कि शैतानी इब्लीस के साथियों या ग्रोहों, जो उसके ग्रोह हैं या उसके साथी हैं, जो इंसान भी हैं और उनमें जिन भी शामिल हैं, और उसकी चालें और जो गलत इन्फॉर्मेशन है या गलत इल्म है, डिसइन्फॉर्मेशन है जो उसने फैलाई, उसकी वजह से, ठीक है, जो हमारी तरबियत में शामिल हुआ, ठीक है, जो किया गया, ठीक है, शामिल किया गया, ठीक है, बाकायदा एक मंसूबे के तहत, ठीक है, वो बहुत सारी चीज़ें जो हमारे तरबियत में शामिल की गई। अब गौर करें, हमने कभी भी आज जब आप इस तफसील से अगर मेरी गुफ्तगू को सुन रहे हैं सब, तो गौर फिक्र या तवज्जो से सुन रहे हैं, तो क्या हमने कभी नफ्स को जानने और इसकी तरबियत के बारे में कभी भी मैंने या आपने जानने की कोशिश की है? अभी जब आप मेरी बात सुन रहे हैं, तो क्या आज से पहले आपने कभी कोशिश की है? ये सवाल आपसे है मेरा, और गौर करें और पूछें खुद से ये सवाल, क्या सोचा इस बारे में? अगर जवाब नहीं है तो आज गौर करें, इंशाल्लाह आप समझ जाएंगे और मान कर अमल भी करने लगेंगे। बस तवज्जो से सुनते जाएं मेरी बात को, ठीक है। तो चलें आगे चलते हैं कि अब कोशिश करते हैं कुरान से जो तसव्वुफ़ और फ़क्र को समझने की कोशिश करते हैं कि क्या चीज़ है ये। तो बस आज एक दफ़ा आप सब सुनने वालों की वाले जो है वो एक दफ़ा कोशिश करें, फिर देखें आपकी ज़िंदगियाँ कैसे बदलती हैं या कैसे रब ताला जब दिलों को फेरता है तो कैसे फेरते हैं, ठीक है। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जो अल्लाह से पूछा कि फ़िरौन के साथ क्या सलूक किया जाए, ठीक है, तो ये मैं कुरान से आपको समझाने लगा हूँ तसव्वुफ़ और फ़क्र क्या चीज़ है। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जब रब से पूछा कि फ़िरौन के साथ क्या सलूक किया जाए, तो अल्लाह ने रब ने कहा इसे मेरी तरफ भेजो, डिस्पैच कर दो, ठीक है। तो आपने पूछा इसके बाद क्या करें, हज़रत मूसा ने पूछा, तो अल्लाह ने फरमाया फिर आप भी हमारी तरफ आ जाएं, ठीक है। ये रब ताला कुरान में कह रहा है। तो बात समझें कि बात सिर्फ इतनी सी है कि ज़िंदगी में हम पहले दूसरों को भेजते हैं अल्लाह की तरफ, ठीक है, और फिर ख़ुद चले जाते हैं, ठीक है। एक इंसान या हमने अपने करीबी जो सोचें इस बात पे कि हम जब अपने करीबी को किसी इंसान को खो देते हैं या हमारा बाप फोत हो जाता है, तो
اس بات پر غور کریں کہ ہم بہت روتے ہیں، ٹھیک ہے، اتنا کہ حال بے حال کر لیتے ہیں خود کا، ٹھیک ہے، تو پاگلوں کی طرح روتے ہیں. پھر ہم سے ہمارا کوئی ٹیچر یا بڑا پوچھے کہ کیوں روتے ہو، ٹھیک ہے، تو انسان کہے کہ والد فوت ہو گئے ہیں اس لیے روتا ہوں، ٹھیک ہے. پھر ہمیں تسلی دی جاتی ہے، ٹھیک ہے، اس ٹیچر یا اس بڑے کی طرف سے کہ رو نہیں، تم بھی آخر اس کے پاس جاؤ گے، جلدی ملاقات ہونے والی ہے والد سے، ٹھیک ہے. تو جو حقیقت ہوتی ہے، ٹھیک ہے، ہماری پوری کی پوری زندگیوں میں 2 دفعہ جدائی ہے، بلکہ کئی مرتبہ جدائی ہے، ٹھیک ہے. اب حقیقت یہاں یہ سمجھیں کہ زندگی ہمارا عمل نہیں ہے، پیدا کرنا ہمارا عمل نہیں ہے، ٹھیک ہے، مرنا یا مارنا ہمارا عمل نہیں ہے، مطلب زندگی کا آغاز بھی ہمارا عمل نہیں ہے، ٹھیک ہے، اور ہمارا انجام بھی ہمارا عمل نہیں ہے بلکہ کسی اور کا عمل ہے، ٹھیک ہے. تو اس آغاز اور انجام کے درمیان میں ایک بھرم ہے، جو بھرم قائم ہے کہ ہم عمل کرتے ہیں لیکن وہ عمل بھی ہمارا نہیں ہے، ٹھیک ہے. تو ان باتوں پہ غور کریے جو میں کہہ رہا ہوں. جس ذات نے ان دوسروں کو مقید کر رکھا ہے، یا جس ذات نے ان 2 سروں کو مقید کر رکھا ہے آپس میں، ٹھیک ہے، اب اس ذات نے درمیان میں خلا یا آزادی کا بھی تصور دے رکھا ہے انسان کو، ٹھیک ہے، ورنہ تو اصل میں جو ہے آزادی ہے ہی نہیں، ٹھیک ہے. تو غور کریں اور اس مثال سے سمجھیں کہ اگر ہم صبح گھر سے نکلتے ہیں اور سارا دن ٹائم وقت یا باہر گزار کر رات کو جو ہے گھر واپس آتے ہیں، آفس جاتے ہیں، یونیورسٹی جاتے ہیں صبح اور واپس پلٹ آتے ہیں، تو گھر واپس آ گئے تو پھر سوچیں ہماری آزادی کیا ہے، ٹھیک ہے. جب آنا یعنی اس دنیا میں پیدا ہونا، ٹھیک ہے، یا ٹائم گزار کے یا آزمائش سے دنیا امتحان میں جو ہے دینا، دنیا میں درست طریقے سے جو دیا جائے، پھر اب شام ڈھل جائے گی تو واپس جائیں گے ہم، موت آ جائے گی، ٹھیک ہے، واپس گھر لوٹ جائیں گے. تو اب دونوں صورتیں جو غور کریں، پیدا ہونا اس دنیا میں، ٹھیک ہے، ٹائم گزارنا سارا دن یعنی زندگی، ساری زندگی، اور پھر واپس جانا، پلٹنا، دونوں صورتیں ہم اس کے پابند ہیں، ان دونوں صورتوں کی. تو آزادی کیا ہوئی اور آزادی کیا ہے، ٹھیک ہے، یہ انسان نے سوچنا ہے. اصل میں یہ آزادی ہی ہے ہی نہیں، غلامی ہے. اب جس انسان نے واللہ دل و دماغ اور قلب روح سے مان لیا کہ یہ غلامی ہی ہے واقعتاً، تو پھر وہ انسان یہاں اپنی ساری زندگی غلام بن کر ہی گزاریں گے، ٹھیک ہے، انشاءاللہ. اب ہمیں اس غلامی کی سعادت کو سمجھنے کی توفیق دے رب تعالیٰ، آمین ثم آمین. اب سب میرے سمیت اس حقیقت کو پہچانو یا پہچاننے کی کوشش کریں جو میں آپ کے سامنے لانے کی کوشش میں ہوں، کہ تمہارا اور میرا اپنا کیا ہے، کیا چیز ہے، ٹھیک ہے، جس کو ہم اپنا کہہ رہے ہیں وہ کیا ہے، ٹھیک ہے. ہمارے اندر جو کچھ موجود ہے یا ہماری اندر باطن کی دنیا میں ہمارا اپنا نہیں ہے، ٹھیک ہے. جب ہر چیز کا تخلیق کرنے والا یا تخلیقات جو ہے وہ رب ہے، ٹھیک ہے. چہرے بھی رب بناتا ہے، بینائی بھی رب دیتا ہے، محبت و عشق بھی وہی عطا کرتا ہے، عقل بھی وہی دیتا ہے، صحت بھی رب دے رہا ہے، ٹھیک ہے، خیال بھی وہی دے رہا ہے. تو یہ وہ سب جو ہے وہ رب کا ہی تو ہے. تو آپ کی اپنی یا انسان کی یا میری ملکیت میں کیا چیز ہے، ٹھیک ہے، یہ سوچنا ہے آپ نے. تو کچھ بھی نہیں ہے، واللہ کچھ بھی نہیں ہے ہماری ملکیت. جسم بھی رب تعالیٰ کی امانت ہے، روح بھی رب کا حکم ہے، ٹھیک ہے. اب چاہے افکار کی ملکیت ہو، فکر کی ہمیں احساس ہو یا نہ ہو، ہمارے کرداروں کی ملکیت ہو، یا فقراء یا فقر کی ملکیت ہو، یعنی کوئی بھی ملکیت ہو، ہماری اپنی انسان کی نہیں ہے، ٹھیک ہے. انسان کسی چیز کو اپنا نہیں کہہ سکتا، کیونکہ ہے ہی نہیں اپنی، بلکہ آپ کی، میری، ہم سب کی ملکیت ہے، ٹھیک ہے. جو ہمارا مالک ہے اصل میں اسی کی ساری ملکیت ہے، ٹھیک ہے. یعنی ہم سب ہمارے مالک یعنی خالق کی ملکیت ہے، جس نے ہمیں بنایا ہے، ٹھیک ہے. زندگی بھی مالک نے بنائی ہے، پیدا بھی رب مالک نے کیا ہے یا رب تعالیٰ نے کیا. اب بات صاحب فقر کی یہ ہے کہ وہ یہ جانتا ہے کہ ہماری زندگی ہماری نہیں ہے، ٹھیک ہے. جو فقر ہے یا صاحب فقر جو انسان ہو جاتا ہے، جو رب تعالیٰ جب اس کو یہ کیفیت عطا کر دیتے ہیں یا اس تحفے سے نواز دیتے ہیں، تو وہ یہ جان جاتا ہے کہ ہماری زندگی ہماری نہیں ہے، ٹھیک ہے. یہ پہچان ہو جانا اور اس فہم اور عقل کو پا لینا اس انتہا سے، ٹھیک ہے. تو میں جو ہے رب سے عشق اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے عشق میں اس جذبے کو پا لینا، ٹھیک ہے. آگے بات کرتا ہوں اس حوالے سے.